बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इंसान नसीम। नाजरीन, जैसा कि आप लोगों के इल्म में है कि इमरान खान का लॉन्ग मार्च अभी तक मंजिल मकसूद तक पहुंच नहीं पाया। एक हफ्ता होने को है। इस दौरान अगर हम देख ले, पाकिस्तान का वज़ीर आज़म जो मशहूर है काम काम और सिर्फ काम, कायद आज़म का फरमान, उस फरमान पर अमल करने वाले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस दौरान सऊदी अरब से होकर आए, वहाँ पर गए और इमरान खान के जो सपुरान हैं, जिन्होंने गुस्ताखी की थी, तौहीन की थी मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो उसके बाद उन्हें सऊदी हुकाम ने गिरफ्तार किया था। वहाँ शाह सलमान से मियाँ शहबाज शरीफ साहब मिले और उनकी रिहाई का मुतालबा किया और यकीनी तौर पर उन्हें रिहा करने में कामयाब हुए। यही नहीं, पाकिस्तान पहुँचे। पाकिस्तान पहुँचने के बाद शहबाज शरीफ दौरे चीन पर चले गए हैं, जो हमारा दोस्त मुल्क है चीन। वहाँ पर भी वहाँ से उम्मीद है वो आज वापस पाकिस्तान पहुँच जाएंगे। इतने यानी एक तरफ से अगर हम देख लें तो शहबाज शरीफ काम पर काम कर रहे हैं और कोशिश उनकी ये है कि पाकिस्तान स्टेबल हो, अपने पाँव पर दोबारा खड़ा हो सके। उसके लिए उनकी मेहनत, कोशिशें दिन रात जारी है। दूसरी तरफ अगर हम देख लें तो खान साहब का लॉन्ग मार्च जो आना था इस्लामाबाद, अभी तक नहीं पहुंच पा रहा। और जाहिर है जिस तरह की वो क्राउड होनी चाहिए, जिस तरह वो चाहते थे कि अवाम मेरे साथ निकलें, वो अवाम अभी तक नहीं निकालने में, अवाम को निकालने में वो कामयाब नहीं हो पा रहे। इसलिए वो इसको डिले कर रहे हैं और बहाने तराश रहे हैं। उनके जो साबिका वज़रा है फवाद चौधरी साहब और उनके जो और है, वो यही कह रहे हैं कि हम उनको तकाएंगे, हम डेट नहीं बताएंगे, डेट को चेंज करते रहेंगे। तो इससे क्या, इससे अगर आप लोगों ने नुकसान देना ही है तो इससे गरीब आवाम का ही नुकसान हो रहा है। जहाँ पर आपके जलसे या लॉन्ग मार्च जहाँ से गुजर रहा है, वहाँ के लोगों के जो कारोबार है उस पर असर पड़ेगा। हुकूमत को मेरे ख्याल में जिस तरह आप कह रहे हैं कि हुकूमत को इससे आप डरा देंगे या उनको गिरा देंगे, मेरे ख्याल में ऐसा कुछ होने वाला नहीं, क्योंकि इससे एक पहले भी आप 126 दिन का धरना दे चुके हैं। उससे कुछ ना हो सका तो इससे क्या होगा। बहरहाल टाइम वेस्ट कर रहे हैं न्याजी साहब अवाम की, और ये बात अवाम को अभी पता चल चुकी है। लॉन्ग मार्च में लोग इसलिए शरीक नहीं हो रहे कि खान के बयानिए में, उनके कौल फेद में मुसलसल तजाद देखने को मिल रहा है। उस दिन जब ये जमान पार्क में थे, लोगों को बुला रहे थे कि हम तहरीक हकीकी आज़ादी के लिए घरों से निकल आए, इसी दौरान इनको बैक डोर जाने का रास्ता मिला, तो उन्होंने एक मिनट के लिए भी ये नहीं सोचा कि ये लोग जो आए हुए हैं ये क्या कहेंगे या उनको सुबह क्या जवाब देंगे। जो मुज़ाकिरात थे, जिसके साथ इनकी मुज़ाकिरात हुई, तो वो वहाँ भी पहुँच गए। तो कहने का मकसद ये है कि खान साहब का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इक़्तिदार है। वो दोबारा इस इक़्तिदार की कुर्सी को हासिल करना चाह रहे हैं और उसी के लिए इसकी जो भाग दौड़ है उसी कुर्सी के लिए है। जहाँ तक अवाम की बात है, अवाम को मुफ्त नारों में उन्होंने फंसाए उलझाए रखा है, उनको सब्ज़ बाग दिखा रहे हैं। हालांकि ये अभी दिलचस्प बात ये है, अगर हम देख लें जिस तरह कहते हैं कि हदीस पाक का मफहूम है और बार बार उसका जिक्र आता है कि दज्जाल जब आएगा, ज़हूरी दज्जाल के ज़माने में, तो उसके माथे पर वाज़ेह अल्फाज का फारा लिखा होगा, उसके बावजूद भी लोग उसकी तरफ दौड़े चले जाएंगे। तो अगर हम उस हदीस पाक को देख लें और उसका मुआजना उस हदीस की रूह से इसको देखें, इस वाले सिस्टम को, तो अगर हम यहाँ देख ले, खान साहब रसूल मदीना की बात करते हैं, और अगर हम उनके कौल को देख लें, उनके अमाल को देख लें, उनके तरीक़ाकार को, लाइफ स्टाइल को चेक कर लें, तो कहाँ रियासत मदीना और कहाँ खान साहब। इसी तरह इस्लामी टच, कभी कभार वो इस्लामी टच भी दिया करते हैं। उसी के साथ अगर बात अभी ना बनी तो अभी खूनी टच भी आ गया है। सहाफ़ी जो है वो भी शहीद हो रहे हैं, कोई कंटेनर से गिर कर मर रहा है, तो कई बैरून मुल्क कत्ल हो रहे हैं। अभी अल्लाह से हमें
یہی ابھی ہمارا ہم یہی چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت مزید خون ریزی سے اس مارچ کو بچائیں، اور خان صاحب کے کیونکہ جس بات کے لیے وہ یہ لانگ مارچ لے کے آ رہے ہیں، وہ مقاصد وہ اس سے انہیں بالکل ملنے والی نہیں ہے، کیونکہ جو اپوزیشن جماعتوں کی حکمران جماعت ہے وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم ان کو فیس سیونگ نہیں دیں گے، اور خان صاحب نے جو کچھ کرنا ہے وہ بے شک کر سکتے ہیں۔ لیکن یہاں ایک بات قابل غور ہے، کیونکہ اہل پنجاب سمجھدار لوگ ہیں، وہ جس طرح خان صاحب چاہتے تھے کہ میرے ساتھ حقیقی آزادی کا نعرہ ہم لگا لیں گے، یہ لوگ پھر بھی ان کے بہکاوے میں آ جائیں گے، یہ گھروں سے نکلیں گے، بچے بھی لے کے آئیں گے، مارچ کو کامیاب بنائیں گے۔ لیکن سلوٹ پیش کرتے ہیں ہم پنجاب کے عوام کو، کیونکہ اس وقت کا جو بیانیہ ہے خان صاحب کا، وہ بالکل جو ہمارے دشمن ملک ہے انڈیا، وہ جس قسم کا بیانیہ پاک فوج کے خلاف لے کے آ رہی ہے، اسی بیانیوں کو خان صاحب آگے لے کے جا رہے ہیں۔ تو اس ٹائم تحریک انصاف کا بیانیہ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ جو راہ ہے ان کا بیانیہ بن چکا ہے، اور وہ بڑے خوش ہیں خان صاحب سے، اور وہ ڈونیشن وہاں پہ اکٹھی کر رہے ہیں، جمع کر رہے ہیں کہ خان صاحب کے لیے جتنی بھی پیسے ان کے لانگ مارچ کے لیے چاہیے ہوگی ہم ان کو دینے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن پنجاب میں جب جیسی ان کو عوام کی طرف سے مسترد کیا گیا، یہاں مسئلہ ایک اور ہے، وہ جو خیبر پختونخوا کا بیلٹ ہے، ہم عوام پشتون عوام تھوڑے جذباتی ہے، ہم ایموشنلی بلیک میل بڑے جلدی ہو جاتے ہیں۔ مجھے جہاں تک لگ رہا ہے کہ پی کے سے لوگ نکلیں گے، خان صاحب کے یہ جو نعرے ہیں اس کی ضد میں آئیں گے، اور یہ جائیں گے مارچ کو کامیاب بنانے کے لیے۔ لیکن انہیں پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ عمران خان کا بیانیہ وہ جو کہہ رہے تھے، وہ ابھی تک انہوں نے پاکستان کے لیے 4 سال تک جب یہ وزیر اعظم رہے تو یہ کہہ رہے تھے کہ میں با اختیار ہوں، فوج اور اسٹیبلشمنٹ یہ سب ایک حکومت ایک پیج پہ، جیسے یہ نکالا گیا اس کے بعد انہیں حقیقی آزادی کی یاد ستانے لگی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان بھی جو پاکستان کے روایتی سیاستدان ہیں، جو روایتی سیاسی جماعتیں ہیں، ان کے نظریے پر بالکل پورا اترا ہوا ہے۔ اگر یہ کوئی کہے گا کہ یہ ان سے مختلف ہے، یہ کرپشن کا خاتمہ کرے گا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ کہ پی کے میں 10 سال میں جتنی کرپشن ہوئی ہے وہ اس کا کوئی پہلے اگر ہم تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں ماضی میں اس کی کوئی تاریخ نہیں ملتی۔ لہٰذا ہم یہی ریکویسٹ اپنے پشتون بھائیوں سے کریں گے کہ خدا را اس بندے کے بہکاوے میں نہ آئے، کیونکہ یہ صرف جھوٹ کا خان ہے، جھوٹ پہ جھوٹ بولنا، یو ٹرن پہ یو ٹرن لینا ان کی عادت ہے، نہ یہ حقیقی آزادی دلوا سکتا ہے۔ اور اس دن انہوں نے خود ہی کہہ دیا کہ میں بے اختیار تھا 4 سال تک۔ جب آپ بے اختیار تھے تو آپ کرسی کے ساتھ چمٹے کیوں رہیں؟ اس وقت آپ کو یہ آزادی کی، حقیقی آزادی کی، یا عوام کو غلامی سے آزادی دلانے کا خیال کیوں نہیں آیا؟ اس لیے کہ اس وقت آپ کے پاس اقتدار تھا، اقتدار کی کرسی سے آپ چمٹے رہے، لیکن جیسے ہی اقتدار سے آپ الگ کر دیے گئے، اس کے بعد آپ کو یہ پتہ لگا کہ ہم تو واقعی غلام ہیں۔ تو خان صاحب آپ غلام ہوں گے، ہم پاکستانی الحمدللہ نہ پہلے کے بھی غلام تھے، نہ پھر انشاءاللہ العزیز اللہ رب العزت ہمیں غلامی کسی کا غلام نہیں بنائے گا۔ شکریہ۔